सैयद नवीद कमर साहब पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा साबिक वज़ीर दिफा बात कर रहे थे। अभी हमें ज्वाइन किया है वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब ने। बहुत शुक्रिया कुरैशी साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। इस्लाहात किसी भी हवाले से जब भी प्रपोज हुई हैं, जब भी कोई हुकूमत और अपोजिशन बैठी हैं, आप हमेशा आगे आगे रहे, आपने होस्ट भी की बहुत सारी मीटिंग्स। लेकिन ये इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से, स्पेशली इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स के हवाले से बहुत अभी मसला बना हुआ है। आज तो वज़रा ने इलेक्शन कमीशन पर इल्ज़ामात भी लगा दिए। एक सीनियर पॉलिटिशियन की हैसियत से, पीटीआई के सीनियर आफ्टर इमरान खान सीनियर तरीन रहनुमा की हैसियत से क्या कहेंगे आप आज जो कुछ हुआ? राजी साहब, बात ये है कि हमारे मुल्क में तसलसल से ये शफाफ इंतखाबात का एक मुतालबा चला आ रहा है। अमूमन ये शिकायत होती थी कि इंतखाबात के बाद नतीजों को रोक लिया जाता था और उस दौरानिया में गड़बड़ होती थी, थैले खुल जाते थे, नताइज तब्दील हो जाते थे, जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स हैं वो गायब हो जाते थे। तो हमने उनको तजवीज़ पेश की है कि एक इलेक्ट्रॉनिक हम वोटिंग मशीन ले आते हैं। दुनिया के बहुत से ममालिक में ये चीजें राइज हैं और जिससे फिल फौर नतीजा सामने आ जाएगा और ये जो शफाफियत पर सवालिया निशान है ये हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। हमने डेमोन्स्ट्रेशंस भी दी, हमने कोशिश की उनको दावत दें कि मिल बैठकर इस पे आगे बढ़े, लेकिन अपोजिशन ने हमसे कोई इस पर कोई सैर हासिल गुफ्तगू करना मुनासिब ही ना समझा, बल्कि बगैर सोचे समझे, बगैर उसकी तहकीक किए उन्होंने उसको मुस्तरद कर दिया। इलेक्शन कमीशन के पास हम जाते रहे, इलेक्शन कमीशन ने जितने एतराज़ात उठाए हमने हर एतराज़ पर एक माकूल जवाब, एक मुनासिब जवाब देने की कोशिश की है। अब अगर हम इसकी बेहतरी की तरफ नहीं चाहते तो फिर 2023 में जो जीतने वाला होगा वो कहेगा दुरुस्त हो गया, जो हारने वाला होगा वो फिर सवालिया निशान खड़ा कर देगा। लेकिन अभी तो मखदूम साहब कब तक इसमें फंसे रहेंगे? मखदूम साहब, अभी तो अपोजिशन को एक साइड पर रख के अगर हम इलेक्शन कमीशन के हवाले से बात करें, मुतअद्दिद वज़रा, एक की बात भी नहीं कर रहा, मुतअद्दिद वज़रा ने आज बाकायदा इलेक्शन कमीशन पर इल्ज़ामात लगा दिए कि पैसे लेते हैं, रिश्वत लेते हैं धांधली करने के लिए। फिर अपोजिशन का ये हेडक्वार्टर बने हुए हैं इलेक्शन कमीशन वाले। एक कौमी इदारा तो है ना इलेक्शन कमीशन, ऐसे इल्ज़ामात फिर? देखिए, मैंने दरअसल मैं तो आपके इल्म में है कि स्पेन के वजीर खारजा आए हुए थे और मैं उनके साथ मसरूफ था, तो मैंने वो बयानात सुने नहीं हैं, मैंने वो तबसरे सुने नहीं हैं। मैं तो आपको एक जनरल जो हमारा एक नुक्ता नज़र है वो आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इलेक्शन कमीशन को जिम्मेदारी का सबूत देना चाहिए और उनकी ये बुनियादी आईनी जिम्मेदारी है कि एक ऐसा निज़ाम राइज किया जाए जिस पर सबको एतमाद हो। हम इन्हें तजवीज़ पेश कर रहे हैं, हम कह रहे हैं कि इसको आप एग्जामिन करें और देखें और हम उनको हमा किस्म की जो उनके खदशात हैं उनको दूर करने के लिए तैयार हैं। जिस मुल्क में हम रहते हैं, आपने बिल्कुल दुरुस्त तजज़िया किया, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि हर इलेक्शन के बाद यहाँ धांधली के इल्ज़ामात लगते रहे हैं। आज की अपोजिशन यानी माजी की अपोजिशन, इमरान खान साहब कहते थे कि 4 हल्के खोल दें, 2013 का इलेक्शन रेगू आए, बल्कि वो ऑडिट की बात करते थे। आज की अपोजिशन कहती है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन लाने का मकसद ये है कि हुकूमत इलेक्शन कमीशन को साइड पे रखे और खुद इलेक्शन करवाए। ये हुकूमत की ख्वाहिश है। हरगिज़ नहीं, ये ऐसा नहीं होता। जहाँ जहाँ ये निज़ाम मुतारिफ है वहाँ लोग कबूल कैसे करते हैं? आपके पड़ोस में आपने देखा कि ये निज़ाम राइज है, क्या नतीजे कबूल नहीं होते? क्या वहाँ अपोजिशन नहीं है? क्या वहाँ मुख्तलिफ जमातें इलेक्शन नहीं जीतती रहीं? क्या सूबों में और मरकज में मुख्तलिफ हुकूमतें नहीं बनती नहीं? आपने देखा अमेरिका में राइज है और बहुत से ममालिक में राइज है। क्या वहाँ जमहूरी कदरें नहीं हैं? क्या वहाँ के जो इदारे हैं वो आज़ाद नहीं हैं? ऐसा हरगिज़ नहीं है।
یہ آج بل جو قائمہ کمیٹی نے اسٹینڈنگ کمیٹی نے مسترد کیا، یہ ان 21 بلز میں شامل ہے جو اسمبلی میں آئے تھے، پاس ہوئے تھے اچانک، اور ہنگامہ بھی ہوا تھا، آپ کو یاد ہے۔ اب یہ بل ڈاکٹر بابر امان کہہ رہے ہیں کہ ہم مشترکہ اجلاس میں پاس کروائیں گے۔ پھر کیا ہم توقع کریں کہ اس کو وہاں بلڈوز کیا جائے گا، یا ایجیٹیشن ہوگا، یا پھر اس طرح کے سینز ہوں گے؟ اعتماد میں تو لیا جانا چاہیے اپوزیشن کو، ون اور دی ادر وے۔ دیکھیے، ہر کوشش کی گئی ہے، ہر مرحلے پہ کوشش کی گئی ہے اپوزیشن کو اعتماد میں لینے کی۔ اگر وہ بضد ہیں، اگر وہ کوئی معقول بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے، اگر انہوں نے اپنے ذہنوں کو بند کر لیا ہے، تو پھر ہم کیا کریں؟ آپ افغانستان کے حوالے سے بیرونی دورے بھی کر رہے ہیں، 24 کے قریب آپ کے رابطے بھی ہوئے ہیں، مختلف وزرائے خارجہ ادھر بھی آئے ہیں۔ اطلاعات یہ ہیں کہ کل ٹمارو 11 تاریخ کو نئی حکومت نے اوتھ لینا ہے۔ ہم یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ کیا کوئی باضابطہ طور پر پاکستان کو انہوں نے اطلاع دی ہے، کیا باضابطہ انویٹیشن دی ہے؟ آپ کا اس حوالے سے اپنا کیا نقطہ نظر ہے؟ دیکھیے، ابھی تو کوئی ہمیں آفیشیل اطلاع نہیں آئی، نہ دعوت کی نہ تاریخ کی۔ اس اوتھ ٹیکنگ ہوگی ادھر، ان کی حکومت تو آ گئی، اس اوتھ ٹیکنگ کے بعد جو عالمی رد عمل ہے، عالمی ریسپانس ہے، آپ بار بار کہتے ہیں، درست کہتے ہیں، آج اسپین کے وزیر خارجہ نے بھی تعریف کی کہ انسانی ہیومینیٹیرین ایشوز پر انہوں نے کہا کہ پاکستان باقاعدہ قیادت کر رہا ہے دنیا کی۔ تو دنیا کا رد عمل اب کیسا بنتا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیے، دنیا تو چاہتی ہے کہ ایک جسے کہتے ہیں نا کہ ایسی حکومت تشکیل پا جائے جو براڈ بیسڈ ہو، اور اس پر جو طالبان کے جو اس وقت نمایاں جو اسپوکس پرسن ہے، انہوں نے بھی اس سے کوئی انکار نہیں کیا، اور انہوں نے یہی کہا ہے کہ یہ فی الحال تو ایک انٹرم ارینجمنٹ ہے، اور وہ ان کا ذہن کھلا ہے، اور وہ چاہیں گے مختلف گروپس کو نمائندگی دینا۔ اگر ایسا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مثبت فیصلہ ہوگا، فیصلہ ان نے کرنا ہے، لیکن اگر دیر پا امن کے لیے اور وہاں استحکام کے لیے ایسا وہ کر جاتے ہیں تو میری نظر میں افغانستان کے لیے بھی بہتر ہوگا، اور دنیا کے لیے بھی وہ زیادہ قابل قبول ہوگا۔ ایک اور بہت اہم نقطہ ہے، جو حکومت بنی ہے، جس کا اعلان کیا گیا ہے، جو عبوری ہے، اس کے بہت سارے لوگوں کے نام لسٹنگ کمیٹی میں ہیں، جو دہشت گردوں کی لسٹ ایک بنائی ہوئی ہے، اس میں ان کے نام شامل ہیں۔ امریکی رابطہ بھی کر رہے ہیں، یہاں ٹیلی فون بھی آتے ہیں، CIA کے چیف بھی پرسوں آئے ہوئے تھے۔ ڈی لسٹنگ کے لیے بھی کچھ کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے، بظاہر تو یہ ایک تاثر ہے کہ جب دوحہ میں مذاکرات ہو رہے تھے تو اس میں ایک انڈرسٹینڈنگ طے پائی تھی کہ اس کی طرف پیش رفت ہوگی، اور وہ توقع کرتے ہیں کہ وہ پیش رفت ہو۔ اب اس میں اس وقت بات کہاں تک پہنچی ہے میں کچھ کہہ نہیں سکتا، لیکن اس موضوع پر اور اس نقطے پر تبادلہ خیال ضرور ہوا۔ بہت شکریہ مخدوم صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ ناظرین، وزیر خارجہ پاکستان ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے۔ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے، سابق وزیر خارجہ